बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो हाजिर पाक 522 के शार्ट लेक्चर नंबर 28 के साथ। तो 27 लेक्चर हम कवर कर चुके हैं, ये 28वां लेक्चर है। हम कोर्स के अख्ताम की तरफ चलते जा रहे हैं। आपका काम यह है कि अब अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो 5 मैथमेटिक्स को लाजमी सब्सक्राइब करें, और अगर आपको हमारे वीडियो लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं तो दोस्तों में ज़रूर शेयर करें, वीडियोस को लाइक करें। कोई मसला परेशानी है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। लेक्चर नंबर 26 तक जो हैंड आउट्स हैं, नोट्स हैं, वो आप लेक्चर 26 की जो डिस्क्रिप्शन है वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी जो 4 लेक्चर हैं उनके इंशाल्लाह ताला हम लेक्चर नंबर 30 के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का लेक्चर। आज के लेक्चर का हमारा टॉपिक है 18वीं तरमीम जो की थी, जो आइन में हमने 18वीं तरमीम 2010 में की थी, उसकी हम जो है वो देखेंगे कि क्या उसकी अहमियत है, क्या क्या उसने चेंजिंग लाई मुल्क के सिस्टम में। और इसमें जो 18th अमेंडमेंट थी, मैंने बताया था कि ये पार्लिमानी सिस्टम को इसने दोबारा रिस्टोर किया था, यानी कि जो वज़ीर आज़म था उसको दोबारा पावर दी, और इसमें वफाक को भी मज़ीद मजबूत किया। यानी ये वफाकी और पार्लिमानी निज़ाम है, यानी जिसमें वफाकी और पार्लिमानी सुप्रीमेसी मौजूद है। अब इंट्रोडक्शन देखते हैं कि जो 18वीं तरमीम थी 2010 में, वो मोस्ट इम्पोर्टेंट जो आइनी असलाहात में से एक है। यानी कि जितनी भी पहले हुई थी उन्होंने तो बेड़ा गर्क किया था, लेकिन ये जो 18वीं तरमीम है इसमें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट काम हुआ था। इसने आर्टिकल 58(2) भी जो था उसको परमानेंटली रिमूव कर दिया था, और जो 1973 का आइन है, जो उसकी असल रूह थी, उसको इसने दोबारा उजागर किया। और जो पार्लिमानी सिस्टम और जो जमहूरी सिस्टम था उसको इसने मजबूत किया, और जो प्रोविंशियल अटानमी यानी सूबों की खुद मुख्तारी उसको भी इंक्रीज़ किया, और जो एक्स्ट्रा ऑर्डनरी पावर्स ऑफ प्रेसिडेंट, और इसने जो एम की जो पावर थी, जो यानी बेफजूल पावर जो सदर के पास थी, वो ख़त्म की। इट्स मेन पर्पज़ वाज टू मेक पाकिस्तान अ स्ट्रॉन्गर डेमोक्रेटिक एंड फेडरल स्टेट। इसका असल मकसद जो था वो पाकिस्तान को एक मजबूत जमहूरी और वफाकी रियासत बनाना था। अब थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखते हैं। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड इसका यह है कि 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन मेड पाकिस्तान अ पार्लिमानी डेमोक्रेसी वेयर द प्राइम मिनिस्टर वाज द चीफ एग्जीक्यूटिव। जो 1973 का आइन था वो क्योंकि पार्लिमानी जमहूरियत को फ़रोग देता था, और जो प्राइम मिनिस्टर है वो असल पावर उसके पास होती थी। However, during military governments, especially through the 8th and 17th amendments, और लेकिन जब मुल्क में मार्शल लॉ नाफज हुआ तो 8वीं और 17वीं तरमीम के ज़रिए जो प्रेसिडेंट था उसको बहुत ज़्यादा पावर्स दे दी गई, और उसके पास इतनी पावर थी कि वो नेशनल असम्बली, कौमी असम्बली को भी तोड़ सकता था। आफ्टर द चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी यानी जमहूरियत का जो चार्टर है 2006, एंड द लायर्स मूवमेंट, और जो वकीलों की एक तहरीक थी, पॉलिटिकल पार्टीज एग्री टू रीस्टोर डेमोक्रेसी। तमाम जो सियासी पार्टीज थी वो जमहूरियत को दोबारा फाल करना चाहती थी। देयर फोर पार्लियामेंट पास द 18th अमेंडमेंट इन 2010 अंडर द लीडरशिप ऑफ द पार्लिमानी कमेटी ऑन कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स। तो जो पार्लियामेंट था उसने 18वीं तरमीम को 2010 में पास किया। किस किस लीडरशिप में? पार्लिमानी कमेटी और कॉन्स्टिट्यूशनल जो इस्लाहात की गई थी। मेजर रीजंस फॉर द 18th अमेंडमेंट। अब हम देखते हैं कि क्या वजूहत थी जिसकी वजह से 18वीं तरमीम की गई। द अमेंडमेंट वाज इंट्रोड्यूस टू रीस्टोर पार्लिमानी डेमोक्रेसी। इसका बेसिक मकसद जो ये था कि जो प्रेसिडेंट के बाद बहुत ज़्यादा पावर्स थी उसको ख़त्म करके पार्लिमानी सिस्टम या पार्लिमानी जमहूरियत को दोबारा फाल करना था। और रिमूव कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस मेड ड्यूरिंग मिलिट्री रूल, और जो फ़ौज की जो हुकूमत थी उसके दरमियान बहुत ज़्यादा आइन में तरमीम की गई थी। इंक्रीज़ प्रोवेंशियल अटानमी, और सूबों की खुद मुख्तारी को ज़्यादा करना था, ये भी एक वजह थी। इम्प्लीमेंट द चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, और जो जमहूरियत का चार्टर है उसको भी लागू करना था, और जितने भी जमहूरी अदारे थे उनको मजबूत करना था, क्योंकि जो मिलिट्री रूल में जो अमेंडमेंट्स की गई थी उनकी वजह से ना सूबों के पास खुद मुख्तारी थी, ना जो जमहूरी अदारे थे वो आज़ाद थे, वो मजबूत थे, और ना ही कोई डेमोक्रेसी का चार्टर था। एंड प्रमोट पॉलिटिकल कंसेंसस अमंग ऑल मेजर पॉलिटिकल पार्टीज़, और इस चीज़ को पॉलिटिकल कंसेंसस यानी कि जो सियासी असर है वो तमाम पार्टीज़ के दरमियान उसको प्रमोट करना। नेक्स्ट हमारे पास है पार्लिमानी सुप्रीमेसी। द 18th अमेंडमेंट रिस्टोर्ड पार्लियामेंट एज द मोस्ट पावरफुल डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन। तो जो 18वीं तरमीम थी उसके मुताबिक ये था कि जो पार्लियामेंट है वो सबसे ज़्यादा मजबूत जमहूरी अदारा है। एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी वाज शिफ्टेड फ्राम बैक टू द प्रेसिडेंट टू द प्राइम मिनिस्टर एंड कैबिनेट, और जो पावर थी, असल पावर थी, वो प्रेसिडेंट से लेकर दोबारा
وزیر اعظم اور اس کی کابینہ کو دے دی گئی. میکنگ دا الیکٹڈ گورنمنٹ فلی رسپانسبل فار رننگ دا کنٹری. اور جو الیکٹڈ گورنمنٹ یعنی کہ جو الیکشن کے ذریعے گورنمنٹ آئی تھی اس کو مکمل طور پر ذمہ دار بنا دیا گیا تاکہ وہ ملک کو صحیح ڈائریکشن میں لے کے جائیں. پارلیمنٹ آلسو گینڈ اے اسٹرانگر رول ان لا میکنگ اکاؤنٹیبلٹی اینڈ ڈیموکریٹک گورننس. پارلیمنٹ کو مزید جو ہے وہ اسٹرانگ کیا گیا کن چیزوں میں؟ قانون سازی میں، احتساب میں، اور جو جمہوری گورننس ہے ان میں. نیکسٹ ہمارے پاس ہے ریڈکشن آف پریزیڈینشیل پاورز. A major achievement of the amendment was the removal of Article 58(2)(b) which had allowed the President to dissolve the National Assembly. تو اس میں جو میجر جو چیز ہم نے حاصل کی 18ویں ترمیم میں وہ یہ تھی کہ آرٹیکل 58(2)(b) جس کے تحت جو صدر تھا وہ اسمبلیاں نیشنل اسمبلی کو توڑ سکتا تھا، وہ آرٹیکل ہی ختم کر دیا گیا. آفٹر دا امینڈمنٹ دا پریزیڈنٹ بیکیم مینلی اے کانسٹیٹیوشنل ہیڈ آف اسٹیٹ. اس امینڈمنٹ کے بعد، اس ترمیم کے بعد جو صدر تھا وہ صرف ایک برائے نام آئینی سربراہ تھا ریاست کا، اور جو اصل پاورز ہیں اور وہ پرائم منسٹر جو ہے وہ اس کی ایڈوائس پر یعنی اس کی نصیحت اور اس کی کابینہ کی نصیحت پر صدر عمل کرتا ہے. اب ہمارے پاس ہے اسٹرینتھنگ پارلیمنٹ اینڈ انسٹیٹیوشن. دا امینڈمنٹ اسٹرینتھڈ پارلیمنٹ، پارلیمانی کمیٹی، دا الیکشن کمیشن آف پاکستان، دا جوڈیشیل کمیشن آف پاکستان. تو یہ جو امینڈمنٹ تھی اس نے بہت سارے کام کیے. اس نے کیا کیا؟ پارلیمنٹ اور پارلیمانی جو کمیٹی ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان اور جو پاکستان کا عدلیہ کا نظام ہے ان کو بہت زیادہ مضبوط کیا. دا کونسل آف کامن انٹرسٹ اینڈ دا نیشنل اکنامک کونسل. تو یہ جو سارے ادارے ہیں اس امینڈمنٹ نے، اس ترمیم نے ان تمام اداروں کو کیا کر دیا؟ بہت زیادہ مضبوط کر دیا. دیز ریفارمز امپروو ٹرانسپیرنسی، اکاؤنٹیبلٹی اینڈ ڈیموکریٹک اسٹیبلٹی. یہ جو اصلاحات کی گئیں اس سے شفافیت، احتساب اور جو جمہوری توازن تھا وہ دوبارہ بحال ہو گیا. اسٹرینتھننگ فیڈرلزم. 18ویں ترمیم جو تھی اس نے جو پروونشل اٹانومی ہے اس کو بہت زیادہ انکریز کیا، یعنی صوبوں کی خود مختاری کو انکریز کیا، اور جو پاورز ہیں وہ فیڈرل گورنمنٹ یعنی کہ وفاقی حکومت کو ٹرانسفر کر دی، جو آگے پھر صوبوں کو ٹرانسفر ہوتی تھی. اٹ ابالش دا کنکرنٹ لیجسلیٹو لسٹ. اس نے کنکرنٹ لیجسلیٹو کو ختم کیا. allowing provinces to make laws and policies according to their own نیڈس. اور اس چیز کو الاؤ کیا کہ صوبے جو ہیں وہ اپنے ضرورت کے مطابق لا اینڈ پالیسیز جو ہیں، قانون اور پالیسیز بنا سکتے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ کون کون سی پاور جو ہیں وہ صوبوں کو ٹرانسفر کر دی گئی. امپورٹنٹ جو پاورز ہیں جو صوبوں کو ٹرانسفر کی گئی ان میں ایجوکیشن کے ریلیٹڈ، ہیلتھ یعنی صحت کے ریلیٹڈ، کلچر، انوائرمنٹ، لیبر، سوشل ویلفیئر اور سیاحت، پاپولیشن کی ویلفیئر، یوتھ افیئرز، اور یہ جتنے تمام لوکل گورنمنٹ کے جتنے یہ میں نے آپ کو بتائے ہیں سبجیکٹس، یہ تمام پہ کنٹرول جو ہے وہ صوبوں کا آ گیا. دس ڈیولیشن براڈ ڈیسیجن میکنگ کلوزر ٹو دا پراپر اینڈ امپروو لوکل گورننس. تو یہ جو تھی اس چیز نے لوکل گورنمنٹ کو مزید امپروو کیا، پاور دے دی اس کو. نیکسٹ ہمارے پاس ہے فائنینشیل اینڈ نیچرل ریسورس ریفارمز. The amendment strengthened the National Finance Commission for fair distribution of financial resources and increased provincial participation in managing natural resources. اس جو ترمیم نے ہے وہ این ایف سی کو بہت زیادہ مضبوط کیا تاکہ جو ایک انصاف کے ساتھ جو ڈسٹریبیوشن ہے تمام جو مالی ذرائع ہیں، ٹھیک ہے، جتنے بھی مالی ذرائع یعنی پیسے کی جو تقسیم ہے وہ ایک فیئر طریقے سے ہونی چاہیے تمام پروونسز میں، تمام صوبوں کے لیے، اور جتنے بھی نیچرل ریسورسز ہیں، قدرتی ذرائع ہیں، ان کو بھی برابر کے طور پر تقسیم کیا جائے. اٹ آلسو میڈ دا کونسل آف کامن انٹرسٹ مور ایکٹیو ان ریزالونگ ڈسپیوٹس بٹوین دا فیڈریشن اینڈ پروونسز. اور اس چیز نے کونسل آف کامن انٹرسٹ یعنی سی سی آئی کو مزید ایکٹیو کر دیا تاکہ کوئی بھی مسئلہ ہو صوبے اور وفاق کے درمیان اس کو سالو کرنے کے لیے. اب چیلنجز کیا ہیں؟ چیلنجز یہ ہے کہ آلدو دا امینڈمنٹ براٹ میجر ریفارمز، حالانکہ اس ترمیم نے بہت زیادہ اچھی اصلاحات کی تھی. سم پروونسز فیسڈ پرابلم سچ ایز لمیٹڈ ایڈمنسٹریٹو کیپیسٹی. تو بہت سارے صوبے جو تھے، کچھ صوبوں کو پھر کچھ جو صوبے ہیں ان کو بہت ساری انتظامیہ کی جو کیپیسٹی ہے وہ لمیٹڈ ان کے پاس تھی. اس کا مسئلہ آیا شارٹیج آف ٹرین سٹاف، اور ان کے پاس ٹرین سٹاف جو تھا وہ کم تھا، اور پیسوں کی بھی مشکلات تھیں، اور فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹ کے درمیان جو کوارڈینیشن تھا وہ بہت زیادہ مسئلہ تھا، وہ ان کے لیے بہت زیادہ پرابلم تھی. اب اس کی دیکھتے ہیں کنکلوژن کہ جو 18ویں ترمیم ہے وہ ایک بہت بڑا سنگ میل ہے، کس میں جو آئینی ترامیم پہلے ہوئی ہیں، ٹھیک ہے. اس وجہ سے کیا ہوا تھا کہ ڈیموکریسی اور
डेमोक्रेसी यानी जमहूरियत दोबारा फ़ाल हुई थी। प्रेसिडेंशियल पावर्स को कम कर दिया गया था, पार्लियामेंट को मजबूत कर दिया गया था, जो सूबाई खुद मुख्तारी है उसको मज़ीद मजबूत कर दिया गया था, और फेडरल सिस्टम जो था उसको री एनफोर्स यानी कि लागू कर दिया गया। इसके अलावा भी इन तमाम चीज़ों के अलावा अगर देखा जाए तो इसको 18वीं जो तरमीम है उसको कुछ चैलेंजेस भी हैं, जिनमें जो है वो पाकिस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशनल और डेमोक्रेटिक डेवलपमेंट है उनके लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी, और ये जमहूरियत की तरक्की के लिए बहुत ज़्यादा किरदार अदा किया था। तो इसके इम्प्लीमेंटेशन में चैलेंजेस तो हैं, लेकिन इसने बहुत ज़्यादा पाकिस्तान की तरक्की और जमहूरियत के लिए बहुत ज़्यादा काम किया। इस 18वीं तरमीम की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स हमारा आज का लेक्चर ख़त्म होता है। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।